जी, तो दोस्तों जब मुल्कों ने काम करने होते हैं तो फिर वो ऐसे करते हैं जैसे भारत और श्रीलंका कर रहे हैं। साड़ी तरह ख़याली पुलाव हम सोचते रहते हैं ना, वो नहीं कर रहे। इंडिया और श्रीलंका जो है वो काम कर रहे हैं और उनके लिए जो लीडरशिप है उन्होंने कहा है कि हम फिजिबिलिटी स्टडीज़ बनाएंगे कि किस तरह भारत और श्रीलंका जो है वो पेट्रोलियम पाइपलाइन बिछा सकते हैं, और इवन के लैंड ब्रिज की भी बात हो रही है। आप अब इमेजिन कर सकते हैं कि ये कितना बड़ा और एम्बिशियस ट्रिप है। और श्रीलंका के सदर का ये 2 दिन का ट्रिप है इंडिया का। और जब से वो उन्होंने ऑफिस संभाला वो पहली दफ़ा श्रीलंका पहुँचे हैं। और उनसे पहले आपको पता है वो राजापाक्सा फैमिली थी एंड ऑल दैट, और फिर जो कुछ हुआ और फिर इकोनॉमिक कंडीशंस एंड ऑल दैट, और इंडिया ने बहुत ज़्यादा मदद की है। अब ये कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी साहब ने ये कहा है कि भाईजान अगर श्रीलंका जो है वो हमें स्टेबल सिक्योर एंड प्रॉस्परस श्रीलंका चाहिए जो कि इंडिया के मफाद में हो। और उन्होंने कहा है कि वो सिर्फ इंडिया के मफाद में नहीं होगा, वो इंडियन ओशन रीजन के मफाद में होगा। वो पूरे खित्ते की बात कर रहे हैं। सो वो ये जो बिम्स्टेक में की बातें चल रही हैं कि जनाब हम वीज़ा फ्री एंट्रियाँ हो जाएंगी और इंडियन ओशन रीजन, ठीक है। मैं तो इस चीज़ का बड़ा हामी हूँ दैट पाकिस्तान शेड प्ले एन एक्टिव रोल इन इंडियन ओशन रीजन। हमारे लोग जो सुते हैं यहाँ, उठिए तो टोर पविए किसे पास है। And that is that Indian Ocean region where Pakistan needs to get close with every country in the region. अब मज़े की बात यह है कि ये चीज़ें जो हुई हैं, ठीक है जनाब। और जब श्रीलंका इस सारे इकोनॉमिक क्राइसिस में आया, डिफ़ॉल्ट हुआ, फॉरेन जो सारा कुछ हुआ, इंडिया ने तकरीबन $4 बिलियन की एमरजेंसी असिस्टेंस दी है श्रीलंका को। और आपको याद है जब साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान के जो कि मुस्लिम उम्मा का जिन्हें लीडर बनने का बहुत शौक से, ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਮੈਨੂੰ ਲੀਡਰ ਬਣਾ ਦਿਓ ਉਮਾ ਦਾ, ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਸਲੇ ਉਮਤ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਘਰ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਮਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਮੁਹਾਵਰਾ ਹੈ, ਪੱਲੇ ਨਹੀਂ ਤੇਲਾ ਕਰਦੀ ਮੇਲਾ ਮੇਲਾ। So the gentleman was asked went to Sri Lanka and he didn't talk about Indo-Pacific, he didn't talk about anything, he only spoke कि जनाब हम श्रीलंका को $50 मिलियन की क्रेडिट लाइन देंगे फॉर डिफेंस। ठीक है जनाब, ਉਹ ਕੀ ਲੈਣਾ ਕਿ $50 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, 4 ਗੋਲੀਆਂ 5 ਸ਼ਰੇ 3 ਬੰਦੂਕਾਂ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਇਹ ਹੀ ਹੋਣਾ ਸੀ और ਕੀ ਹੋਣਾ ਸੀ। मतलब what else can we give। मतलब एक मुल्क है, आपको पता ही नहीं है कि उसने 2 साल बाद डिफ़ॉल्ट कर जाना, आपकी इतनी अंडरस्टैंडिंग है उस मुल्क की, और आप उसे कह रहे हैं तो $50 मिलियन देंगे कि आप जो है ना कोई शॉपिंग कर लो साढ़े को। ठीक है जी। तो एनी हाउ, अब ये जो क्वेश्चन है, इनको IMF की डील भी मिल गई, सारा कुछ हो गया। अब ये श्रीलंकन प्रेसिडेंट साहब जो हैं उन्होंने कहा जी कि मोदी साहब जो है और श्रीलंका हैव एग्रीड ऑन अ जॉइंट विजन। ठीक है जी, कि श्रीलंका इंडिया श्रीलंका इकोनॉमिक पार्टनरशिप की बात हो रही है और दे आर वर्किंग ऑन एनहेंस कनेक्टिविटी। ठीक है जी। और ये एनहेंस कनेक्टिविटी मींस कि जो ऑलरेडी कनेक्टिविटी हमारे पास है उसको हमने नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना है, विच मींस कि जो आपके जो पेट्रोलियम पाइपलाइन के हवाले से मल्टी प्रोजेक्ट ऑन पेट्रोलियम पाइपलाइन जो कि सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया टू श्रीलंका जो है वो जाएगा, ताकि अफोर्डेबल एंड रिलायबल सप्लाई जाए एनर्जी रिसोर्सेज की। अब समझ आई कि वो जो रशिया का तेल इंडिया आ रहा था उसको किस तरह देखा जा रहा है। मे बी दिस इज फॉर शॉर्ट टर्म, सप्लाइंग ऑयल and energy to Sri Lanka may be a very long term project, but looking at how the global इंडिया की ईरान के साथ, इंडिया की सेंट्रल एशिया के साथ, इंडिया की जो सारे इस वेस्ट एशिया के अंदर जो इधर क्या नाम है अफ़गानिस्तान के साथ, या इंडिया की जो बाकी रशिया के साथ जो ताल्लुकात को देखते हुए ये जितना खित्ता है जो कि इंडिया के बिल्कुल नीचे है और इंडिया के साथ है, ये सारे का सारा खित्ता इंडिया की एक तो लीडरशिप में आना चाहता है। वन सेकेंडली जो इंडिया के कनेक्शंस हैं एनर्जी रिच कंट्रीज़ में, जैसे मैंने ईरान की बात की या रशिया की बात की या सेंट्रल एशिया, वो कहते हैं कि इंडिया को तो ये सारा कुछ चाहिए तो हम क्यों ना इंडिया से फिर फ़ायदा लेंगे। तो ये वो कहते हैं कि हमारे पास तो पैसे नहीं थे, हम फॉरेन करेंसी रिजर्व में चीज़ें लेते थे, तो हम क्यों लेने की ज़रूरत है फॉरेन करेंसी, ਅਸੀਂ इंडिया को लवांगे, इंडियन रुपये च लवांगे। सो इट मीन्स कि दैट इंडियन करेंसी इज़ गोइंग टू बी द करेंसी ऑफ द रीजन, द करेंसी ऑफ द इंडियन ओशन रीजन की करेंसी बनेगी ये। और ये वक्त दूर नहीं है कि इंडियंस आपको ये मैं आप मुझसे लिखवा लें, नहीं तो भावें याद कर लो ज़ुबानी, वो वक्त दूर नहीं है जब इंडिया विल प्रोजेक्ट पोर्ट्रे सजेस्ट that Indian currency should be used in this region। ठीक है, और एक जॉइंट करेंसी भी आ जाए,
کوئی اس میں وہ دو رائے نہیں ہوں گی. میں مطلب مجھے اس میں کسی قسم کی کوئی وہ جسے کہتے ہیں نا منو غلط فہمی نہیں ہے، ہونا ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے جی. اور جو مودی صاحب ہیں، یہ پائپ لائن کی بات ہوئی، اور یہ اس کے بارے میں جیسے بتایا کہ فیزیبلٹی کی بات ہو رہی ہے، اور یہ جو 23 کلومیٹر کا برج ہے اکراس دا پاک اسٹریٹ جو ہے، یہ کافی دیر سے یہ آئیڈیا تھا. ٹھیک ہے جناب. اور سننے میں آ رہا ہے کہ 2022 میں جسے اس کی 2002 میں اس کے بارے میں بات ہوئی تھی، جسے وہ کہتے ہیں نا کہ یہ برج کا معاملہ تھوڑا ایمبیشیس لگ رہا ہے مجھے. لیکن 23 کلومیٹر کوئی بہت بڑا برج نہیں ہے، کوئی ایڈی کو بڑی آج کے دور میں. یہ چائنا ہوتا انڈیا کی جگہ پہ تو انہوں نے بنا لینا، سری لنکا کو جوڑ لینا تھا انہوں نے. خیر اینی ہاؤ، اب یہ جو چیزیں ہیں انڈیا کو ساری بات ہے سری لنکا اس لیے عزیز ہے کہ انڈیا کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ چائنیز جو ہیں وہ سری لنکا میں آ کے کیا کر سکتے ہیں. چائنا سری لنکا انڈیا کے لیے وہی ہو سکتا ہے جس طرح کیوبا امریکہ کے لیے بن گیا تھا، کہ مطلب وہاں پہ بیٹھ کے ساری کی ساری سرویلنس اینڈ سارا کچھ کریں گے. اگر آپ کو یاد ہو کہ جو 1962 یا 1963 کے اندر جب کیوبن میزائل کرائسس ہوا تھا، جب کیا اسے بولتے ہیں، اس وقت کے جو پریزیڈنٹ جان ایف کینیڈی تھے، آئی تھنک اف آئی ایم ناٹ رانگ، تو وہ جو تھے انہوں نے اس وقت بالکل نیوکلیر جنگ کا خطرہ تھا، اور جب ان کو پتہ چلا کہ کیوبن میزائل کرائسس ہو گیا اور پھر وہ جیسے ڈی ایسکلیشن ہوئی، تو سری لنکا کو انڈیا جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا. سری لنکا کو انڈیا بالکل افورڈ نہیں کر سکتا کہ سری لنکا جو ہے وہ انڈیا کے لیے کیوبا بن جائے. اور خیر اس وقت خیر کمیونزم تھی اور سوویت یونین اینڈ کیوبا کا پولیٹیکل ماڈل اور تھا، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ سب کچھ نہ دیا سری لنکا کو تو سری لنکا سلپ ہو سکتا ہے. سو اب دیکھیں دو چیزیں، ایک تو ذری بات ہے انڈیا کی پوزیشن ایسی ہے کہ دے کین آفر سم تھنگ، اینڈ سیکنڈ انڈیا کی سیکورٹی کنسرنز. اور دوسرا اگر آپ کو یاد ہو کہ وہ جو چائنیز ایک سرویلنس ویسل جو آئی تھی، جس کو کہا جاتا ہے کہ سرویلنس ویسل ہے، اب ظاہری بات ہے اسپائی شپ بھی کہا گیا تھا، جس وچ ڈاکڈ بیسیکلی ان سری لنکا، اور پھر وہاں سے ان کو لگا کہ یہ خطرہ ہو سکتا ہے. سو اب وہ جو میرا خیال ہے پورٹ ہے ہمبن ٹوٹا پورٹ جو چائنا کے پاس ہے انڈر دا 99 ایئر لیز، وہ تو سمجھتے ہیں یہ ہمارے پنجابی کہتے ہیں گاٹے لے جائے گی، مطلب گٹیاں بہ جائے گی. If this is the case, if this in this way the Sri Lankans kept giving everything, so what will happen at the Hambantota port? The Sri Lankans will not have a control over there. ٹھیک ہے جی. سو یہ جو اکنامک پارٹنرشپ ہے، یہ اب وہ ظاہری بات ہے میری ٹائم کی بات ہو رہی ہے، اسٹرینتھنگ. ابھی اب جو بائیڈن مودی صاحب کا جو وزٹ ہوا ہے امریکہ اس کا فرانس کا، تو وہ جو رافیل آئے ہیں دے ہیو کم ود دس جو آپ کی جو سی کے حوالے سے ہیں. ٹھیک ہے جناب. اور دوسرا یہ ہے کہ میری ٹائم ایئر انرجی اور پیپل ٹو پیپل کنیکٹیویٹی کی یہ باتیں تو کر رہے ہیں، لیکن اصل میں دے آر ورکنگ کہ ہم نے ٹورزم کو کیسے امپروو کرنا ہے. اور یہ ساری جو ملٹی لیٹرل جتنے بھی ملٹی لیٹرل کہہ رہا ہوں جتنے بھی ملٹی پرانگ اسٹریٹجی ہے کہ کیسے کیسے لانگ ٹرم ہمیں کمٹمنٹ لے کے جانی ہے. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ٹیکنالوجیکل کوآپریشن ایگریمنٹ بھی کرنا ہے، بیکاز انڈیا کو یہ ایڈوانٹیج تو آتا ہے نا کہ ان کے پاس ہے. سو مودی صاحب جو ہیں اور وہ کہتے ہیں جناب کہ ہم پوری اپنی وہ سارا کچھ آپ کو دے رہے ہیں، آپ بس تسی کھلوتے رہو، تسی پیچھے نہ ہٹیا جے، وی ول گیو ایوری تھنگ ٹو سری لنکا. اور اس کے اوپر کافی کام ہو چکا ہے، جس میں پرٹیکولرلی رینیویبل انرجی میں، فن ٹیک کنیکٹیویٹی میں، ایز آف پیمنٹ فلو میکانزم میں. آپ کو پتہ ہے انڈیا جو ہے از ورکنگ ویری شارپلی فار دس ایز آف پیمنٹ فلو میکانزم، جس میں فار ایگزامپل دے ورک ود فلپائن کہہ رہا ہوں، ود سنگاپور، دے ورکنگ ود یو اے، دے آر ورکنگ ود سری لنکا. تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، یہ کرنسی کی طرف جا رہے ہیں، کامن کرنسی، اور کرنسی جس کی انڈین کرنسی، اور انڈین کرنسی کو اتنا ایکسیسیبل کر دو that this currency becomes your soft power and this currency becomes that dependence کا بن جائے گا سارا. ٹھیک ہے جناب. یہ جو لوگ سمجھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، سو یہ چیزیں ہمارے سامنے ہیں. سو مودی صاحب جو ہیں انہوں نے جو اپنی برج کا ان کا آئیڈیا ہے، یہ 2002 میں آیا تھا، لیکن یہ بڑا جسے وہ کہتے ہیں نا اگریسو قسم کی اپروچ ہے.
اور سری لنکا جو ہے وہ آلریڈی، اگر آپ کو میں بتا دوں کہ انہوں نے انڈین روپی کو ایک ڈیزیگنیٹڈ فارن کرنسی آلریڈی انہوں نے بنا دیا ہوا، تاکہ جتنی بھی ٹرانزیکشنز کرنی چرنی ہوں، ٹھیک ہے جی. سو اس لیے انڈیا سمجھتا کہ کرنسی کو اہمیت دو، کرنسی کی ویلیو ہو. گو کہ جس طرح رشیا نے تھوڑا پیچھے ہٹ گیا، رشیا تھوڑا پیچھے ہٹ گیا ہے. سو یہ چیزیں میں آپ کو بات بتاؤں، پیچھے اس سینس میں ہٹا ہے کہ انڈین کرنسی بہت زیادہ آگے کیا کرنا ہے، کہاں لگانی، تھرڈ پارٹی کو نہیں ہے جدھر دینی ہے، ٹھیک ہے. لیکن واٹ دے ڈیڈ از کہ ان کی ریلیونس ہے. اب فار ایگزامپل انڈیا جو ہے وہ اتنا بڑا، ایون کہ جو گرین پروڈیوسر بھی ہے، کہ انڈیا نے فار ایگزامپل بین کر دیا جی کہ ہم اپنی رائس ایکسپورٹ جو ہیں اس کے اوپر بین کرتی ہے. اچھا، اب انڈیا ون آف دا ٹاپ ایکسپورٹر ہے، ٹھیک ہے جی، کیونکہ انڈیا کی انٹرنل قیمتیں بڑھنا شروع ہو گئی ہیں. اب پاکستان والا صاحب سی نا، ساڑھا سارا آٹا چول چوچے شوچے کھانا چکن جننا سارا افغانستان جا رہا ہے. مجھے اگلے دن ایک بندے نے بتایا، از فرینڈ انکل ہیں ہمارے، تو وہ یہ بڑی دوستی ہماری ہے ان سے، تو وہ یہ پولٹری کا بزنس کرتے ہیں، تو بڑے ہائی لیول کے پاکستان کا بزنس کرتے ہیں. تو مجھے بتاتے ہیں میرا تو اب جو ہمارا چکن ہے وہ افغانستان جاتا ہے. تو وہ ظاہری بات ہے، اسی لیے پھر پاکستان میں قیمتیں بڑھ جائیں گی. افغانستان میں اگر پاکستان سے چکن افغانستان جا رہا ہے، ٹھیک ہے جی. سو اب انڈیا نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے کہا جی جو نان باسمتی وائٹ رائس ہے، ٹھیک ہے جی، اس کی انہوں نے ایکسپورٹ کر دی. کیونکہ باسمتی رائس کا تو آپ کو پتہ ہے انڈیا اور پاکستان کی تو لڑائیاں بھی ہوتی رہی ہیں نا آن دس، یہ جو ٹریڈ مارک اینڈ کاپی رائٹ ایشو کے اوپر. خیر نہیں ہو، اور میرا خیال ہے وہ پاکستان ہیز ون دا کیس اف آئی ایم ناٹ رانگ. ورنہ انڈیا، وہ آئی میٹ سم ون ان جنیوا وین آئی واز دیئر لاسٹ منتھ. تو پاکستانی فرینڈ ہو از اے ڈپلومیٹ، تو انہوں نے مجھے بلایا کہ انڈیا واز اباؤٹ ٹو گیٹ دا ٹریڈ مارک، لیکن کچھ ایسا ہوا کہ سم ون، کسی کو پتہ چلا کہ ایسے ہی یہ ہوا ہے، تو وہ فائل کرنا ہوتا ہے کچھ. انہوں نے فائل وغیرہ کی ہے، اینڈ دین اس کے اوپر بحث شروع ہو گئی، اینڈ دین اٹ ٹک سم ٹائم. اینی ہاؤ آئی ڈونٹ نو مچ ڈیٹیل، لیکن یہ باسمتی کے اوپر بڑا رول ہے. سو لیکن انڈیا باسمتی کا ایکسپورٹر ہے، بیکاز پوری دنیا میں پاکستان اور انڈیا سے یہ جاتا ہے، رائس جاتا ہے. خیر انڈیا کی جو منسٹری ہے جو کنزیومر افیئر کی، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم یہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں بیکاز تاکہ ہم قیمتیں کم کر سکیں. سو انڈیا کی جو مارکیٹ ہے، انڈیا جب بات کر رہا ہے کرنسی کی، انڈیا جب بات کر رہا ہے کنیکٹیویٹی کی، انڈیا جب بات کر رہا ہے کہ جی سپلائی چین کی، تو آپ دیکھیں کہ جتنا انڈیا چاول پیدا کرتا ہے، اگر وہ نہ کرے، ادھر سے رشیا نے وہ کر دیا، یوکرائن کے ساتھ ڈیل کینسل کر دیا، بلیک سی سے وہ جتنا بھی ان کے نکلتا تھا وہ گرینز، جو کل میں نے اپنے شو میں بات بھی کی تھی. تو آج اگر یہ قیمتیں کم کرتے ہیں، ٹھیک ہے جناب، سوری ایکسپورٹ بند کر دیتے ہیں، تو انڈیا میں تو قیمتیں بڑھ جائیں گی، لیکن دنیا میں اس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ جو ہے وہ انفلیشن بڑھ جائے گی، ٹھیک ہے. پاکستان نے بہت دفعہ سوچا ہے کہ ہم انڈیا سے چاول امپورٹ کر سکیں، لیکن مجھے نہیں پتا کہ ہمارے لیڈرز کیوں اس حوالے سے نہیں زیادہ سوچتے. انڈیا کے اندر بھی سننے میں آ رہا ہے کہ 11.5% تک قیمتیں بڑھ گئی ہیں پچھلے 3 مہینوں میں، ٹھیک ہے جی. اور یہ جسے آپ کہہ لیں کہ یہ آبویسلی حکومت کے لیے بڑا مشکل ہے، خطرناک ہے، الیکشنز آ رہے ہیں آل دیٹ. اور انڈیا جو ہے دنیا کا بگیسٹ رائس ایکسپورٹر ہے، ٹھیک ہے جناب. 40% گلوبل ایکسپورٹ، ورلڈز بگیسٹ رائس ایکسپورٹر ہے. 40% دنیا ایکسپورٹ کر رہا ہے. اس کے بعد تھائی لینڈ، ویتنام اور سارا یہ ہے. اور مزے کی بات ہے کہ اسی بڑے بانے ہیں اور جنہوں کہتے ہیں نا 30 مار خان، لیکن چول نہیں ساڑھے کول بیچیا جاتا پہ کدھر. چول بیچن لگے سان ٹینشن پہ آ جاتی ہے، ٹھیک ہے جی. اب انڈیا نے کوئی 20% ڈیوٹی بھی لگائی تھی. خیر آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ ان ڈیٹیل، بٹ میں کہہ رہا تھا، جو بتانا چاہ رہا تھا میں اس حوالے سے آپ کو، کہ جو انڈیا جو ہے اٹ از سو مچ امپورٹنٹ، اٹ ہیز بیکم سو مچ ڈپینڈنٹ ود دا ورلڈ، کہ یہ فیکٹرز جو ہیں دے اکاؤنٹ الاٹ، کہ انڈیا چاہتا ہے کہ دنیا کی ہم سے زیادہ سے زیادہ ہمارے اوپر ڈپینڈنس ہو. جتنی ڈپینڈنس ہوگی، اسی لیے وہ خطے میں بھی اپنے ڈپینڈنس جنریٹ کرانا چاہتے ہیں. جتنی زیادہ ڈپینڈنس ہوگی دیٹ از گڈ فار انڈیا. اب سری لنکن جو ہیں وہ جسے کہتے ہیں نا، وہ آتے ہیں انڈیا، کیونکہ انڈیا نا ایزی لگتا ہے. سری لنکن وہاں بھی نہیں جاتے، کیا نام ہے ادھر جو ہے چائنا بھی نہیں لمبا چوڑا جاتے، کیونکہ وہاں پہ وہ مزہ نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. سو لیٹس سی اس میں کیا ہوتا ہے کہ انڈیا اور سری لنکا جو ہے، اور میں پاکستان کو کہوں گا کہ ہم نے یہ جو برج بنا رہے ہیں وہ
पेट्रोलियम की पाइपलाइन की बातें कर रहे हैं। क्या ये अच्छा होता हम ये सारे सेंट्रल एशिया और रशिया से तेल आ रहा होता और हमारे पाकिस्तान आता, इंडिया जाता और पूरे खित्ते में फैल जाता, श्रीलंका को भी मिलता, भूटान को भी मिलता, सबको तेल मिलता, और ऊपर से रशिया और हमने उसके ऊपर पाबंदी लगा दी। ऐसा क्या है जनाब? हम और होता क्या, पाकिस्तान को उससे ज़्यादा फ़ायदा होता। पूछें क्यों? अगर अफ़गानिस्तान या तालिबान कोई मसला पैदा कर ले तो पाकिस्तान, इंडिया और पूरा खित्ता मिलकर तालिबान के ऊपर प्रेशराइज़ करता कि सारा कुछ करें, लेकिन ये जो तेल है इसकी जो है तरसील को ना करें। लेकिन हमने क्या किया? हमने कहा नहीं नहीं नहीं, हम क्यों रशिया का तेल और सेंट्रल एशिया का तेल जो है वो इंडिया जाना दें? हम क्यों इंडिया के चूल्हे जलने दें? मुझे याद है, वी हैव हर्ड दिस अ लॉट कि जी अगर पाकिस्तान को चाहिए कि इंडिया को मज़ीद नीचे करें, इंडिया को दबाएं, इंडिया तरक्की ना करे, इंडिया तरक्की करेगा तो हमारे लिए मसले पैदा होंगे, हमें डिफेंस पे पैसा लगाना पड़ेगा, क्या क्या करना। वो इंज दियां गल्लां असां बड़ियां सुनियां ने, लेकिन फ़ायदा हुआ इंडिया इज़ ग्रू विदाउट आर सपोर्ट, विदाउट आर हमारी मर्जी के बगैर ही उठ गया। तो हुण असीं आने हैं कि यार हुण की करिए, हुण साडा दिल करदा ना डकीए, पर डकिया कित्थों जाए? बिकॉज दे हैव द पोटेंशियल, दे हैव द कैपेबिलिटी, द वर्ल्ड इज़ कनेक्टिंग विद अस। उन्होंने कहा जी हम पाकिस्तान के बगैर ही जो है ना रशिया से हर जगह से सस्ता तेल आ रहा है। क्या ही होता, ये सारी लाइनें बिछी होती हैं रशिया से तो साड़ियाँ भी ज़रूरतां पूरी होंदियां, हम भी आज डॉलर पे मारे मारे ना फिर रहे होते, हमें भी डॉलर चाहिए ताकि हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हों। आज रशिया के साथ हमारी लाइनें बिछी होती, ईरान से हम तेल ले रहे होते तो सानू टेंशन ही कोनी सी। लेकिन थैंक्स टू आवर विजनरी लीडर्स, थैंक्स टू ये जो महान सारे हमारे सरों पे बैठे होते हैं सारा टाइम, साढ़ा दिमाग खाते रहते हैं, सानू विजन दसते रहते हैं, बट दे नेवर नो वट इज़ अ विजन। इन फैक्ट ये विजन नहीं है कि आप चीज़ें बंद कर दें, विजन ये खोलें, इंडिया से भी कारोबार करें। हमें आटा, गंदम, चावल, राइस, कॉटन अगर इंडिया से मिलता है जितना पकड़ लें, जहाँ से जितना मिलता है पकड़ लें। यार ये जिस तरह की मार्केट है, जिस तरह के आइंदा आइंदा आने वाले दिनों में हालात हैं, द वर्ल्ड इज़ टू, द एनवायरनमेंट इज़ जिटरी, द मार्केट्स आर जिटरी। यहाँ पे जो गवर्नमेंट्स हैं दे हैव टू को प्रोएक्टिवली काम करना है, और ना हम तेल के लिए सऊदीज़ के पाँव पड़ते, ना हम यूएई के पाँव पड़ते, ना हम दुनिया के पाँव पड़ते, ना आज हम आईएमएफ के पाँव पड़ते। वो हमारा लीडर कल कह रहा था, उसने कहा हम आईएमएफ की लीडरशिप के सामने बैठे सा तो होया कि उन्होंने कहा पायना सा आयतल कुर्सी कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दिया कि या अल्लाह ये मान जाए हमें आईएमएफ की डील है। कभी इंज भी डील हुई हैं कि जी सामने आईएमएफ की बीबी बैठी हुई है जो आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर है। तो हमारी जो साथ दो मैडमें थी, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर एंड एनवायरनमेंट मिनिस्टर मरियम औरंगज़ेब एंड श्री रहमान, वो कुरान की तिलावत कर रही हैं और ताकि इसका दिल मोम हो जाए। आई डू बिलीव ऑन दी होली स्क्रिप्चर, आई डू बिलीव ऑन कुरान पाक, एंड आई डू बिलीव कि दे आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट हर मुसलमान के लिए। बट द क्वेश्चन इज़ के वो उन्होंने तो फार्मूला देखना है ना पायन कि तुसी मतलब क्या क्या कर रहे हैं। खैर हमारे मिनिस्टर साहब का रात मैंने एक टीवी पे इंटरव्यू सुना, उन्होंने क्या वो जो हम कुरान की आयतें तिलावत कर रहे थे तो उनका दिल नरम हो गया और फिर वो हमारी डील आईएमएफ के साथ हो गई। तो बात बहरहाल वो फिर अब उस पर लंबी बहस हम कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा किसी दोस्त के साथ मिल के उस पर बहस करें, लेकिन क्वेश्चन ये है कि कम करन नाल हुंदे न प्लान मेरे ख्याली पुलाव, ख्याली बिरयानी बनाना, दिमाग च बिरयानी बनाना तरक्की नहीं होनी। तो तरक्की जब आप वेन यू वर्क ऑन, ठीक है। आज ये दुबई मिडल ईस्ट सारे कहाँ चले गए, असी उत्थे ही जाके ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿ ਯਾਰ ਦੇ ਦਿਓ ਤੇ ਇੰਜ ਨਾ ਕਰੋ ਤੇ ਉਂਝ ਨਾ ਕਰੋ, अनफॉर्चुनेटली। खैर एनी हाउ वी शल कीप ट्रैकिंग इंडिया श्रीलंका रिलेशन। आपको पता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंडिया हैज़ कम टू श्रीलंका's रेस्क्यू नॉट फॉर श्रीलंका बट फॉर इटसेल्फ, और बिकॉज दे नो कि अगर हमने ये मदद ना की तो फिर काम ख़राब हो जाएगा। सो ये काम ख़राब हो जाएगा तो हमें वहाँ पे जाना पड़ेगा। तो इसीलिए द इंडिया इज़ गेटिंग क्लोजर विद बांग्लादेश, इंडिया इज़ ऑलरेडी क्लोज विद बांग्लादेश, बट बिकॉज द डायनामिक्स कीप चेंजिंग, द चाइना फैक्टर हैज़ बेसिकली डिस्टर्ब्ड इंडिया the way it has disturbed America globally, but the China factor has disturbed India regionally. So वहाँ पे इंडिया को they have to come out of its comfort zone to attract जो regional partners हैं, and to allure them and to win them for multiple reasons and multiple levels and multiple grounds, so that एक leverage maintain रह सके। ये ना हो हम बंटोटा पोर्ट तो सारे चीनी आके बैठे होते हैं, and the world should know that China India जो है वो श्रीलंका is becoming Libya, sorry, Cuba for the Indians. Let's see. We'll keep talking and knowing what has happened there. Thank you.